दिलचस्प और ईमान अफरोज बयानात और दिलकश नात, खूबसूरत हमदे बारी ताला और मुनाजात और दीनी मालूमात के लिए हमारे चैनल JY नॉलेज को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन करिए ताकि हमारी वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचें। किससे मांगने का मैं एक वाकया सुना, वक्त है तो सुना, तो फिर मुझे बहुत इंपॉर्टेंट बात करना है। लेकिन वाकया ये क्यों सुना रहा हूँ, क्योंकि हमारे घरों में चाहे मेरा हो आपका हो, मैं अपने ऊपर भी ले रहा हूँ, आप पर भी ले रहा हूँ। हमारे समाज सोसाइटी में एक रिवाज है। एक मरतबा क्या हुआ मालूम? अच्छा मेरे को बताओ, सबसे बेहतरीन औरत कौन दुनिया की? सबसे बेहतरीन बोलो ना, कौन? 4 औरतों का नाम आता है। कितनी औरतों का नाम आता है? 4। बोलो। नंबर 1 हजरत मरियम, नंबर 1 हजरत, बोलते जाओ ना, हजरत मरियम। नंबर 2 हजरत आसिया, नंबर 3 हजरत खदीजा, और चौथा नंबर हजरत फातिमा। फिर उलमा ने इस पर कलाम किया कि 4 में सबसे अच्छी कौन? तो अक्सर उलमा इस पर आए हमारे नबी की लाडली बेटी हजरत फातिमा तुज ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। एक मरतबा हजरत फातिमा और हजरत अली आपस में झगड़ा होता है। हस्बैंड वाइफ में झगड़ा होता है। क्यों? हाफिज अब्दुल रऊफ इनको पूछ रहा हूँ, ऐसा मुंह लटका के बैठे हैं, फरिश्ते पैदा हुए? होता है, झगड़ा होता है। हर हस्बैंड वाइफ में न झगड़ा होए ना। मेरे को वो लिखा है, बड़े बड़े लोगों के मलफूज में लिखा है, किसी ने कहा मौलाना मेरे को शादी हो के झगड़ा होता ही नहीं है। तो कहा कहीं भाई बहन ने तो शादी नहीं कर ली है, झगड़ा होना है। बोलो झगड़ा। तो अब झगड़ा किन में हो रहा है? हजरत फातिमा और हजरत अली। और कुछ झगड़ा थोड़ा बढ़ गया तो हजरत फातिमा ने रोते रोते कहा जा रही हूँ अब्बा के पास, जा रही हूँ। अब ये सिर्फ अब्बा नहीं थे, हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। हजरत फातिमा गुस्से गुस्से में दुपट्टा ओढ़ी और कहा जा रही हूँ, मेरे अब्बा के पास जा रही हूँ। ये कहकर निकल गई। वो हजरत अली का पूरा बदन कांपता। इसलिए नहीं कांपता था, इसलिए नहीं कांपता था कि ससुर से डर लगती थी, इसलिए नहीं कांपता था कि बीवी से डरते थे, इसलिए कांपता था कि खबर जा रही है आका मोहम्मद रसूलुल्लाह। और अगर मेरे नबी ने हल्की सी भी बद्दुआ कर दी तो अली कहते मेरा दीन दुनिया सब बर्बाद हो जाएगा। इसे हजरत अली फरमाते मैं भी गया, लेकिन मैं कैसे जाता? हजरत अली कहते मैं दूसरे रास्ते से गया। मैंने बराबर देखा कि फातिमा हमारे नबी के घर पर गई। हजरत अली कहते मैं दरवाजे की ओट में खड़ा हो गया, और दरवाजे की ओट में खड़ा होने का मकसद कोई और नहीं था, बस ये था कि बद्दुआ न कर दे मेरे नबी। कहते हजरत फातिमा ने अपनी पूरी दास्तान सुनाई, जो हुआ था सब सुनाया। सुनना, जवाब सुनना। हजरत अली फरमाते हैं मैंने बराबर सुना। मेरे नबी ने फातिमा के सर पर हाथ रखा, फातिमा के सर मुबारक पर हाथ रखा और 3 बातें फरमाई। सबसे पहले कहा तूने अली के बारे में जो कहना था वो कहा, लेकिन मुझे मालूम है मेरा अली बहुत अच्छा इंसान है, मेरा अली बहुत अच्छा इंसान है, बल्कि बच्चों में इस्लाम लाने वाला सबसे पहला अगर कोई है तो मेरा, बोलो कौन है? इनके अब्बा ने ईमान कबूल नहीं किया, मगर बेटे अली ने मेरा ईमान कबूल कर लिया था। पहली बात ये कही। और दूसरी बात क्या कही मालूम है? बेटा हर घर में झगड़ा होता है, हर घर में झगड़ा होता है, मियाँ बीवी का झगड़ा होता, मगर ये कौन सा तरीका कि अब्बा को जाके शिकायत करने का? ये कौन सा तरीका कि अब्बा के पास आने का, अम्मा के पास जाने का, किसी दूसरे के पास? ये कौन सा तरीका? हर घर में मियाँ बीवी में झगड़ा होता है, आपस में बैठ के सुलह कर लेने का। और तीसरी बात जो हमारे नबी ने कहा, बेटी फातिमा तू मेरी बेटी है, लगते जिगर है, मैं तुझसे बहुत मोहब्बत करता हूँ, लेकिन याद रखना ये जरूरी नहीं कि शोहर बीवी की हर मर्जी को पूरा करे। ये जरूरी नहीं है कि शोहर बीवी की हर मर्जी को पूरा करे। कभी कुछ उसको ज्यादा समझ में आएगा तो वो करेगा, कभी अपनी बीवी की मर्जी के मुताबिक करेगा। जा बेटी सब्र कर, जा, अल्लाह तुम दोनों में मोहब्बत देवे। ये कहकर हजरत फातिमा को वापस भेज दिया। मेरे दोस्तों सोचो यही मामला अगर हमारे घर में आया होता, और बाप क्या कहता, मेरा दामाद, हाँ वो तो मेरे से बहुत कमतर है, और मालूम नहीं कितनी गालियां देता फोन के ऊपर। यहाँ हमारे नबी ने वापस भेज दिया। हजरत अली तो वही खड़े थे ना, सीधे हमारे नबी के पास आके चिमट गए। मेरे नबी आपको तकलीफ तो नहीं हुई? हमारे नबी ने फरमाया नहीं कोई तकलीफ नहीं, जाओ जाओ फातिमा गई है, तुम भी जाओ। हजरत अली दौड़ते दौड़ते गए। हजरत फातिमा घर पहुंचे, उससे पहले हजरत अली ने रास्ते में रोका, कहा फातिमा सब बातें हो गई, सब सुन लिया, अगर मेरी गलती है तो मुझे माफ कर देना। हजरत फातिमा ने फरमाया मेरे अब्बा ने समझाया आपकी गलती नहीं है, गलती मेरी है। मेरे दोस्तों फिर सोचो मोहब्बत का क्या आलम हुआ होगा। ये हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह
خیر مجھے یہ کہنا ہے، غم ہو یا خوشی ہو، ہم سب کا دماغ کس کی طرف جانا چاہیے؟ اگر آپ کی دکان میں بہت پروفٹ ہوتا ہے، کبھی یہ نہیں ہاں وہ تو میرا دماغ ہے، یوں چٹکی میں ادھر کا پیسہ ادھر ڈالا اور یہ زمین لے کے وہ زمین لیا. نہ میرے پیارو، خوشی دینے والا بھی کون ہے؟ اللہ. ہمیشہ خوشی ہو تو بھی 2 رکعت نماز پڑھ لے، غم ہے تو بھی 2 رکعت نماز پڑھ لے، اللہ کو راضی کر لے. بولو سب کریں گے انشاءاللہ. اور میں ایک بہت امپورٹنٹ بات لے کر آیا ہوں میرے پیارو. میرا کئی مرتبہ نندربار، مہاراشٹر میں ایک جگہ ہے نندربار، وہاں میرا جانا ہوا ہے. اور جب میرا وہاں جانا ہوا تو ایک مسجد ہے وہاں پر، مسجد عمر نام کی مسجد ہے، بہت چھوٹی. یہ ہماری تو ماشاءاللہ ہے، بولو ماشاءاللہ، بولو ماشاءاللہ. اور جیسے ہماری کیسے یہ گنبد والی مسجد شہر کے بیچوں بیچ ہے، ویسے وہ بھی نندربار کے شہر کے بیچوں بیچ وہ مسجد ہے. لیکن میں نے دیکھا کہ عام نمازوں میں بھی لوگوں کو باہر کھڑے ہو کے نماز پڑھنا پڑتا ہے. اب جمعہ کی نماز اور عید کی نماز اور رمضان کی تراویح اور وہاں پہ سحری اور افطاری کا معاملہ ہوتا ہے. تو مطلب ہے کہ مسجد اپنی جگہ پر ہے، 5 وقت کی نمازیں ہو رہی ہے، مسجد کا نام بھی مسجد عمر ہے، مگر جگہ کیپیسٹی، حالانکہ مسجد کے پاس زمین آگے ہے. الحمدللہ وہاں جا کر مشورہ ہوا، مشورے میں یہ باتیں طے ہوئی اور الحمدللہ مسجد کا رینوویشن شروع ہو گیا. اور انشاءاللہ کچھ دنوں کے اندر یا کچھ مہینوں کے اندر اتنی عالیشان مسجد ہوگی کہ انشاءاللہ ہمارے بھائی کو 5 نماز کا معاملہ ہو، عید کا معاملہ ہو، جمعہ کا معاملہ ہو، تراویح کا معاملہ ہو، انشاءاللہ اس کو باہر جا کے کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھنی پڑے گی. تو میں نے خاص نندربار والوں کو بلایا، میں نے کہا تمہاری بھی سینٹر والی مسجد ہے اور میرے کو بھی بہت کم موقع ملتا ہے سینٹر والی مسجد میں آ کے بیان کرنے کا. تو میں نے ان کو کہا تم آ جاؤ، ہمارے یہاں بہت سارے اصحاب خیر ہے. مجھے برابر یاد ہے کہ جب میں ان لوگوں کے ساتھ بیٹھا تھا نندربار والوں کے ساتھ تو 27 لاکھ کا بجٹ، کیونکہ پورا رینوویشن کرنا پھر اوپر منزل کو تیار کرنا تو 27 لاکھ کا تھا. الحمدللہ کرانے والا کون؟ اللہ کراتا گیا کراتا گیا کراتا گیا، 14 لاکھ پہ آ کے معاملہ رکا ہے. میرے پیارو آج آپ تمام سے میری اپیل ہے، اور ماشاءاللہ یہ لوگ نندربار سے سفر کر کے آئے. اب سوچو ہم تو یہاں اٹھے، یہاں نہائے دھوئے، یہاں آ گئے، ان کو کتنی فکر ہوگی. فجر کی نماز کے بعد یہ لوگ سوار ہو گئے، ابھی یہ لوگ یہاں پہنچے. اس میں ہمارے بہت پیارے بھائی جو وہاں کے امام بھی ہے مولانا جاوید صاحب نندربار، وہ بھی یہاں پر ہے. میرے ہارون بھائی بھی یہاں پر ہے. ہمارے سر ایک ہے وہاں کے، وہ جو بہت اچھے وہاں کے بڑے سر مانے جاتے ہیں، دین دنیا دونوں کا نالج ہے، وہ بھی ہماری مسجد میں آئے ہوئے ہیں. تو میں آپ تمام سے ایک ریکویسٹ کروں گا کہ آپ لوگ جاتے جاتے جتنا ہو سکے گا آپ تعاون کرو گے انشاءاللہ. بہت سو کا حافظ عبدالرؤف جب تعاون کرنے کہا جاتا ہے نا تو کیا کرے گا؟ مان 100 روپیہ نکالے گا. برا نہیں ہے، برا نہیں ہے، بہت اچھا ہے. کتنا نکالے گا؟ میں صرف پوچھنا چاہتا ہوں تیرا موبائل کتنے کا ہے؟ یا تو جو گھڑی ہاتھ میں پہنا ہے وہ کتنے کی ہے؟ یا تیرا شوز جو شادی میں پہن کر جاتا ہے برینڈڈ وہ کتنے کا ہے؟ تو کیا اللہ کا گھر کا ویلیو ہمارے موبائل سے بھی کم ہے؟ اللہ کے گھر کی ویلیو ہمارے جوتوں سے بھی کم ہے؟ اللہ کے گھر کی ویلیو ہمارے ہاتھ کی گھڑی سے بھی کم ہے؟ میں یہ نہیں کہتا کہ بہت دے دے، مگر تھوڑا تو سوچنا. جب موبائل اتنے کا تو کم سے کم تھوڑا تو آگے بڑھو. یہ 10 روپیہ 20 روپیہ 100 روپیہ، کیا موبائل والے کے دکان پہ جا کے 100 روپیہ رکھتا ہے اور کہتا ہے آج کا لیٹسٹ موبائل میرے کو دے دے؟ جب دنیا والا نہیں دیتا تو اللہ کے ساتھ ایسا سودا کرنے کا، اللہ کے ساتھ ایسا معاملہ کرنے کا بہت جگہوں پر بڑی پریشانی ہے. بھائی ایسے گھر کا کرایہ کتنا؟ تو کہے گا بھائی یہ دکان کا کرایہ 8000 روپیہ، مسجد کی دکان 300 روپیہ. کیوں؟ مخلوق سے ڈر لگتا نا، اللہ سے ڈر نہیں لگتا.